दोस्तों आज लेटर टू एडिटर के साथ हाजिर हुआ हूँ। ट्रैफिक लिटरेसी इज़ अ नेसेसिटी। बहुत ही अहम लेटर टू एडिटर है कि जो ट्रैफिक की तालीम है, ट्रैफिक की जो नॉलेज है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस लेटर में ये बताने चाह रहा है कि क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए ताकि जो ट्रैफिक का जो केओस होता है, ऑर्डर में नहीं होती ट्रैफिक, इस तरह का घुमसान होता है ट्रैफिक का जिसमें से निकलना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। और कई दफ़ा हम एक दो ड्राइवर की वजह से हमारी जो पूरी ट्रैफिक जो है वो फंस जाती है। तो ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेगा, इसमें हम वोकैब को देखेंगे। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो इसको आप सब्सक्राइब करें। वाइल मच हैज़ बीन रिटन। अब यहाँ पर ये जो वाइल है ना, ये कंपैरिजन के लिए आया है कि आगे वो बताएगा, कंपैरिजन करेगा। वाइल मच हैज़ बीन रिटन अबाउट द गवर्नमेंट, जबकि बहुत ज्यादा लिखा जा चुका है गवर्नमेंट के बारे में, द सिस्टम के बारे में, निज़ाम के बारे में, एंड द पॉलिसीज, और निज़ाम की जो पॉलिसीज हैं उनके बारे में बहुत ज्यादा लिखा जा चुका है। अब ये इसको सारी चीज को और ट्रैफिक को कंपेयर कर रहा है। नॉट मच अटेंशन हैज बीन पेड टू द ट्रैफिक बिहेवियर ऑफ द जनरल पब्लिक। वो कह रहा है कि इसके बारे में तो बहुत ज्यादा लिखा जा चुका है, गवर्नमेंट के बारे में, सिस्टम के बारे में, पॉलिसीज के बारे में कहा जा चुका है, लेकिन ज्यादा अटेंशन नहीं दी गई, खबरदार नहीं किया गया, ज्यादा तवज्जो नहीं दी गई। रोड का जो बिहेवियर है, रोड का जो रवैया है, जनरल पब्लिक का, आम लोगों का जो रोड का रवैया है, उसके बारे में ज्यादा तवज्जो नहीं दी गई। इट इज एन इशू, ये एक मसला है, दैट इज ऑफन, जो कि ज्यादातर ओवरलुक्ड इन सोसाइटी, जिसको ज्यादा नजरअंदाज कर दिया जाता है। ओवरलुक करना, सरसरी निगाह से देखना, नजरअंदाज करना, ज्यादा तवज्जो ना देना, ये सारे इसके मुतालिब होंगे। ये एक ऐसा इशू है जिसको ओवरलुक कर दिया जाता है, ना ही देखा जाता। ये इट से ये मुराद ट्रैफिक है। इशू ये मसला है कि उसको ओवरलुक कर दिया जाता है सोसाइटी में। जनरली स्पीकिंग, उमूमी तौर पर, कि पीपल हैव पुअर ट्रैफिक लिटरेसी। ये कह रहा है कि आम तौर पर लोगों में जो लिटरेसी है, जो तालीम है, जो इल्म है, जो नॉलेज है, ट्रैफिक के बारे में बहुत कम है, पुअर है। दे डिसरिगार्ड रोड एथिक्स। दे से मुराद क्या है? पीपल। डिसरिगार्ड, वो रिगार्ड नहीं करते, ख्याल नहीं रखते, अहमियत नहीं देते, इज्जत नहीं करते रोड के एथिक्स की, रोड की जो इखलाकियात हैं, आगे वो बताएगा, उनकी रेस्पेक्ट नहीं करते। एंड फ्लाउट ट्रैफिक रूल्स कैजुअली, और वो तोड़ते हैं ट्रैफिक के जो कवानीन हैं उनको आम केयरलेसली तोड़ते हैं, बगैर किसी वजह के तोड़ते हैं, उसको सीरियसली नहीं ले रहे। तो उसको जो ट्रैफिक के जो रूल्स हैं उनको सीरियसली नहीं लेते और उनको ऐसे तोड़ते हैं जैसे कि ये कोई अहम चीज है ही नहीं है। दिस इज डिप्लोरेबल, आगे वो कह रहा है कि ये हमारे लिए शर्म का मुकाम है। दिस इज शेमफुल, ये हमारे लिए डूब मरने का मुकाम है। दिस इज डिप्लोरेबल, दिस इज शेमफुल। इन द ट्विन सिटीज, ये जो जुड़वा शहर है, स्पेशली खास तौर पर रावलपिंडी, रावलपिंडी जो है उसमें, द सिचुएशन ऑन द रोड्स इज क्वाइट अलार्मिंग। द सिचुएशन, जो सूरत हाल है, ऑन द रोड्स, रोड्स पर, रस्तों पर, इज क्वाइट अलार्मिंग, ये बहुत ज्यादा अलार्मिंग है, बहुत ज्यादा वरी करने वाली है, बहुत ज्यादा फियर में डालने वाली है, बहुत ज्यादा खतरनाक है। एज कैन बी सीन, जैसा कि देखा जा सकता है, इन द अकम्पनिंग इमेज, जो इमेज यहाँ पर लगी हुई है, ये वाली इमेज, ये वाली तस्वीर जो है, इसके बारे में बता रहा है कि रावलपिंडी में जो सिचुएशन है बहुत ज्यादा गंभीर है, खतरनाक है, जैसा कि आप ये तस्वीर में देख सकते हैं। पीपल सीम टू लैक बेसिक अवेयरनेस ऑफ ट्रैफिक रूल्स। पीपल, लोग, ऐसा लग रहा है, सीम, ऐसा लग रहा है, टू लैक, कि उनको पता ही नहीं है, बेसिक, बुनियादी, अवेयरनेस, जो अवेयरनेस है, बुनियादी जो अवेयरनेस है, बुनियादी मालूमात है, ऑफ ट्रैफिक रूल्स की, जो ट्रैफिक के कवानीन की, एंड द एथिक्स, और जो इखलाकियात हैं, ऑफ इंटरेक्टिंग, के किस तरह पेश आया जाए, विद अदर कम्यूटर्स, दूसरे मुसाफिरों के साथ। अब ये बड़ा जबरदस्त जुमला है। ये कह रहा है कि ये जो कवानीन है कि ट्रैफिक के
اور یہ کہ آپ کا جو مسافر ہے آپ کے ساتھ جو سفر کر رہا ہے، مثال دوسری گاڑی میں بھی سفر کر رہا ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ ہی سفر کر رہا ہے، وہ بھی ایک آپ کا کلیگ ہے، گاڑی میں آپ سفر کر رہے ہیں، وہ بھی سڑک پر ہے، آپ بھی سڑک پر ہیں، ایک ہی جگہ پر ہے، تو آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. ہو سکتا ہے وہ کسی ایمرجنسی میں ہو سکتا ہے اس کو کوئی مسئلہ ہو، بجائے اس کے کہ آپ آگے جانے کی کوشش کریں اس کو رستہ دیں. جو پڑھے لکھے ممالک ہیں ان میں اسی طرح ہی ہوتا ہے، اس لیے جو ٹریفک کی روانی ہے وہ کبھی بھی متاثر نہیں ہوتی. تو یہ چیز وہ بتانے جا رہا ہے کہ ان کو لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ جو ساتھ سفر کرنے والا ہے اس کے ساتھ ہم نے پیش کیا آنا، کس طرح آنا ہے. کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہماری گاڑی آگے جائے، ہمارا موٹر سائیکل آگے جائے، ہمارا رکشہ آگے جائے، ہماری ریڈی آگے جائے سب سے پہلے. آگے بتا رہے ہیں ڈرائیورز نیویگیٹ، ڈرائیورز جو ہیں وہ نیویگیٹ کرتے ہیں، آ جاتے ہیں دا اسٹریٹس، گلیوں میں، لائک اے ہرڈ آف شیپ، اس طرح کہ جو ہرڈ جو ہے وہ کہتے ہیں ریوڑ ہوتا ہے اس کو، آف شیپ، شیپ جو ہے وہ بھیڑیوں کا جو ریوڑ ہوتا ہے اس کی طرح وہ ڈرائیور جو ہیں وہ گلیوں میں گھس پڑتے ہیں. وداؤٹ اے کلیئر انڈرسٹینڈنگ، بغیر کلیئر انڈرسٹینڈنگ کے آف بیسک کانسیپٹس آف روڈ سیفٹی، ان کو جو بنیادی کانسیپٹس ہوتے ہیں روڈ کی حفاظت کے، ان کے بغیر اینڈ کرٹسی کہ دوسروں کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے اس کے بغیر وہ گلیوں میں گھس پڑتے ہیں. دس ریزلٹس، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، ان کیوٹک سچویشنز، کہ جو سچویشن ہے وہ زیادہ گمبھیر ہو جاتی ہے. ویئر، یہاں پر اب یہ جب بغیر دیکھے بھالے آپ گھس پڑیں گے گلی میں یا روڈ پر تو کیا ہوگا، ویئر ہنڈریڈز آف وہیکلس، جہاں پر 100 کی تعداد میں وہیکلس جو گاڑیاں ہیں گیٹ سٹک، پھنس جاتی ہیں، لمٹ ہو جاتی ہیں، محدود ہو جاتی ہیں. ان ٹریفک جیمز، ان ٹریفک جو جیمز ہوتے ہیں ان میں ڈیو ٹو انکنسیڈریٹ بیہیویئر، کنسیڈریٹ کہتے ہیں سمجھنے کو، انکنسیڈریٹ بغیر سمجھنے والا جو بیہیویئر ہے ان کا جو رویہ ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے سمجھا ہی نہیں اسی چیز کو، تو ان کے بغیر سمجھنے والے، نا سمجھی والے جو رویہ ہوتا ہے جو بہت سارا تھوڑے لوگوں کا ہوتا ہے، فیو، بہت تھوڑے لوگوں کا جو نا سمجھی والا رویہ ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، ٹریفک کو جیم کر لیتا ہے اور 100 کی تعداد میں گاڑیاں جو ہے ان کی لائن لگ جاتی ہے. مینی بلیو، بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ بلیو کرتے ہیں، خیال کرتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں، یہ یقین رکھتے ہیں دیٹ آور سٹیز، کہ ہمارے جو شہر ہیں سفر سہتے ہیں فرام کیوٹک ٹریفک، فرام ٹریفک کنجیشن، ٹریفک کنجیشن سہتے ہیں. کیوں؟ ٹریفک کی جو آبسٹرکشن ہے وہ سہتے ہیں، ٹریفک جیم کو سہتے ہیں. دس کنجیشن، یہ جو ٹریفک جیم ہے، ہاؤ ایور ہے لیکن از ڈیو ٹو دا والیوم آف وہیکلس، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو گاڑیاں بہت زیادہ ہو گئی ہیں اس کی وجہ سے جو ٹریفک کا کنجیشن ہے، ٹریفک جیم رہتا ہے وہ اس وجہ سے ہے. بٹ لیکن ڈیو ٹو دا لیک آف روڈ لٹریسی، لیکن وہ کہتے ہیں، یہ لکھنے والا کہتا ہے کہ یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ گاڑیاں بہت زیادہ ہیں، لیکن اس وجہ سے ہے کہ ہمیں روڈ کی جو لٹریسی ہے، روڈ کی جو نالج ہے وہ ہمیں نہیں ہے، اینڈ پیشنس، اور ہم میں صبر نہیں ہے. امنگ آور اون پیپل، ہمارے جو اپنے لوگ ہیں ان میں نہ صبر ہے، نہ ان کو روڈ کی سیفٹی کا پتہ ہے، نہ روڈ کی لٹریسی کا پتہ ہے کہ روڈ کو کس طرح ہم نے چلنا ہے روڈ پر. سمپل رولز لائک لین ڈسپلن، سادہ سے اصول جیسے کہ لین کا ڈسپلن رکھا جائے، جو لین ہے اس میں سیدھا چلنا چاہیے، پراپر پارکنگ، اور یہ کہ پراپر پارکنگ کی جائے، جہاں پر گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ ہے وہاں پر گاڑی کھڑی کرنی چاہیے. اینڈ ریسپیکٹنگ ٹریفک سگنلز، اور احترام کرنا چاہیے ٹریفک کے سگنلز کا، جو ٹریفک کے اشارے ہیں ان کا. سیم ٹو بی فارن کانسیپٹس ٹو مینی، ایسا لگتا ہے کہ یہ جو کانسیپٹس ہیں نا، یہ جو باتیں ہیں نا، یہ ساری باہر کے لوگوں کے لیے ہیں، ہمارے لیے یہ بات نہیں ہے. پاکستان میں یہ رولز جو ہے نا وہ لاگو نہیں ہوتے، یہ باہر ہی ہوتے ہیں کہ ٹریفک کا جو لین کا ڈسپلن ہے، پراپر پارکنگ اور ٹریفک سگنل جو ہے یہ باہر کے لیے ہی ہے، ہمارے ملک کے لیے یہ نہیں ہے. کافی سارے لوگ جو ہے وہ یہی سمجھتے ہیں، بلکہ بہت سارے لوگ، حالانکہ اگر ان پر عمل کیا جائے تو ٹریفک کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. آگے بتا رہے ہیں اٹ از کروشل دیٹ وی، کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ اہم ہے، اٹ از امپورٹنٹ، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے ایز اے سوسائٹی، معاشرتی طور پر، بگن ٹو ایڈریس، کہ ہم شروع کریں بتانا
दिस इशू, इस इशू के बारे में, ये जो मसला है इसके बारे में, वी नीड बेटर एजुकेशन ऑन ट्रैफिक रूल्स, हमें चाहिए अच्छी तालीम ऑन ट्रैफिक रूल्स, ट्रैफिक के जो कवानीन है उन पर, रोड एथिक्स और रोड के जो इखलाकियात हैं उन पर, एंड रेस्पेक्ट फॉर अदर्स ऑन द रोड, और ये कि हम रेस्पेक्ट करें, इज्जत दें फॉर अदर्स, दूसरों को, ऑन द रोड, रोड पर। ओनली देन, तभी, कैन वी होप, हम ये उम्मीद रख सकते हैं, टू एलिवेट, कि हम कम कर सकें, एलिवेट करना, टू ईज करना, जो सूरत हाल है उसको कम करना, मतलब वो जो स्टॉप तो नहीं कर सकते लेकिन कम कर सकते हैं। द डेली, जो रोजाना की, कैओस, रोजाना का जो कंप्लीट डिसऑर्डर है, जो बदनज़मी है उसको, इन सिटीज, शहरों में, अक्रॉस पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान के। कहता है अगर हम ये सारा कुछ करेंगे ना, ट्रैफिक रूल्स को सारा कुछ रेस्पेक्ट करेंगे, तो तभी हम ये सोच सकते हैं, हम ख्याल कर सकते हैं, हम उम्मीद लगा सकते हैं कि हम जो रोजाना का जो गंभीर होती है सिचुएशन पाकिस्तान के तमाम शहरों की, उसको हम कम कर सकते हैं। एंड मेक, और हम बना सकते हैं, अवर रोड्स, हमारे जो रोड्स हैं उनको सेफर, सलामत, अच्छा, प्रोटेक्टेड, एज वेल एज, और मोर ऑर्गेनाइज्ड, और ज्यादा मुनज़्ज़म फॉर एवरीवन, हर किसी के लिए। वासिफ खालिक दाद हैं रावलपिंडी से, उन्होंने ये लिखा है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, इसको लाइक करें और इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।